अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू क्रिकेट का सुल्तान। क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 बड़ी रानाइयों से जारी है। 2 मैचेस हो चुके हैं। पहला मैच दूसरी बारी खेलने वाली टीम ने जीता। आज का मैच जो रहा उस पर बात करेंगे। पाकिस्तान ने ऑल्दो मैच जीत लिया है, 286 रन किए और 287 रन का टारगेट दिया। नीदरलैंड ने 205 रन पर सारी विकेटें गंवा दी। मैच हमने जीत लिया, लेकिन कुछ ऐसे सवालात रह गए जिनके जवाबात हमें चाहिए, वो हम अपने एक्सपर्ट से पूछेंगे। मैं हूं आपका होस्ट फैजान अहमद भट्ट और मेरे साथ हैं ज़रियाब राजपूत। और बिल्कुल मैं इस काम की एक्सपर्ट नहीं हूं, जो एक्सपर्ट्स हैं उनका तारुफ आपसे करवा देते हैं। रोजाना आपसे उनकी मुलाकात होती है। हारून रशीद साहब हमें ज्वाइन कर रही है, थैंक्स फॉर जॉइनिंग अस। अब्दुल रहमान साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। हारून साहब, मैच तो हम लोग जीत चुके, लेकिन मैच के दौरान ही इतने सवाल थे कि वो न सिर्फ तमाशाई जो थे वो महसूस कर रहे थे, बल्कि हर एक टेक्निकल बंदा जो है उस सवाल का जवाब जानना चाहता है। मुझे ये बताइए, 287 रन होने के बावजूद आपने कहां कोताही और कमियां महसूस? देखिए, एक तो सबसे पहली चीज ये है कि आप जो सवालात कर रहे हैं वो ऑब्वियसली एज ए लेमैन कर रहे हैं। हम जो जवाबात देंगे वो हम एज ए क्रिकेटर देंगे। बिल्कुल ऐसे ही है, क्योंकि हम किसी भी सिचुएशन से गुजर चुके हुए हैं। ऐसा बहुत ज्यादा मौके आते हैं। हमेशा किसी भी मेगा टूर्नामेंट का जो पहला मैच होता है ना, वो थोड़ा सा टेंस होता है, हर टीम के लिए होता है। चाहे वो अब जैसे इंग्लैंड को देखा आपने, वो टेंस मोमेंट वो हार गए। पाकिस्तान को टेंस मोमेंट्स आए, इन्होंने रिकवर किया। 2 अच्छी पार्टनरशिप्स हुई जिसमें रिजवान की और सऊद शकील की। उसके बाद 188 for 6 वो क्रूशल टाइम था। वहां पर अगर मैं, जैसे हमने पहले जिक्र कर रहे थे कि उनके पास इतना एक्सपीरियंस नहीं है, उनके पास इतनी बॉलिंग नहीं है ऐसी जो कि आखिर में जाके किल कर सके। 188 पे जब उनके 6 आउट कर लेते हैं पाकिस्तान के, वहां से जो पार्टनरशिप शादाब की और नवाज की होती है वो आपको 286 तक लेके जाती है। आई थिंक वही टर्निंग पॉइंट था। हमने पहले ही कहा हुआ था कि 250 प्लस जितना भी होगा वो पाकिस्तान के एडवांटेज में होगा। मैंने बोला था 288 तक जाना चाहिए। हम 250 300 तक जा रहे थे। हमने जब हम प्लस कहते हैं ना तो उसमें 280 भी आ जाता है, 260 भी आ जाता है, 270 भी आ जाता है। नहीं सब मतलब उसमें ये कि हमें पता होता था कि पार स्कोर कितना होगा। जी। और क्योंकि पाकिस्तान की बॉलिंग काफी एक्सपीरियंस थी और उनको एक बस मुझे जो अच्छी खुशी ये हुई कि पाकिस्तान के तमाम बॉलर्स ने कंट्रीब्यूट किया। ठीक है ना, ये बड़ी अच्छी चीज होती है क्योंकि आपका ये नया कॉम्बिनेशन था। क्योंकि नसीम शाह के जाने के बाद हमें ये फिक्र थी कि हसन अली उस जगह को पुर कर सकेगा या नहीं करेगा। टिपिकल पाकिस्तानी पिच थी और मैं ये फील करता हूँ कि इसी किस्म की पिचेज हर जगह पे मिलेंगी पाकिस्तान। तो इसलिए पाकिस्तान का जो बॉलिंग अटैक है ना, वो प्रॉब्ली अगर विकेट टू विकेट बॉलिंग करता रहेगा। स्पिनर्स का डेफिनेटली इशू है इसमें अभी भी। आज ठीक है, उन्होंने अच्छी बॉलिंग की, विकेट्स लिए, लेकिन कन्विंसिंग नहीं थे। वेयरएज पाकिस्तान के फास्ट बॉलर्स ने आज बहुत अच्छी बॉलिंग की और उन्होंने बड़े अच्छे टाइम के ऊपर विकेट्स लिए, जिसकी वजह से आप गेम में वापस आए। स्पिनर्स का सपोर्ट और ओवरऑल कंट्रीब्यूशन हम जरूर आपके साथ डिस्कस करेंगे। लास्ट विकेट पे आपने हारिस रऊफ की जो सेलिब्रेशन है वो तो देख ली। जो विकेट्स हमारी गिरी, मैं उस पर ज्यादा बात करना चाहूंगा क्योंकि हमने तो उन्हें आउट करना था। हमारे एरिया ऑफ कंसर्न है कि हमारे ओपनर्स नहीं चल पाए। ऑल्दो बाबर आजम की फॉर्म अच्छी थी, आज उनको अच्छी बॉल हो गई, थोड़ा फंसे रहे शुरू में, लेकिन हमारी जो मिडिल ऑर्डर उसने अच्छा परफॉर्म किया। हमारा टॉप ऑर्डर कब परफॉर्म करेगा, कब? यही सुबह भी कहा था कि 10-12 ओवर के बाद पिच बेहतर हो जाएगा। आप देखें कि 12 के 13 ओवर के बाद बैट पे बॉल आना शुरू हो गया था। उससे पहले रिजवान ने भी स्ट्रगल की है, आते साउशकील ने भी स्ट्रगल किया। तो रिजवान ने टाइम लिया पिच के ऊपर, उसने सिंगल्स बनाए हैं। लेकिन जो पहले बैट्समैन है उन्होंने बड़े स्ट्रोक्स खेलने की कोशिश की है, तब पिच में नमी थी। अगर वो वहां पे टाइम लेते तो मेरा ख्याल है हम 350 से भी ऊपर रन करते, क्योंकि बाद में पिच बहुत अच्छा हो गया था बैटिंग का। सेकंड टाइम तो वैसे भी बेहतर हो रहा है पिच, इतना टर्न भी नहीं मिल रहा और बैट पे बॉल भी आ रहा है। तो ये एक चीज इधर मुझे भी अगर पता है, इनको भी पता है, हारून भाई को, सबको पता है कि पिच में नमी है। तो बीइंग ए प्रोफेशनल जब आप पिच पे होते हैं, माय पॉइंट ऑफ व्यू, ये तनकीद नहीं होती। बीइंग ए प्रोफेशनल एक बात है कि आपको कैसे स्टे करना है पिच के ऊपर, आपने रन बनाने हैं। अगर बॉल टर्न भी कर रही है, पिच जैसा भी बिहेव कर रही है, ऑब्वियसली आपको मैच से थोड़ी देर पहले पता चलता है कि पिच कैसी है। पिच रिपोर्ट के बाद काउंटर तो बैटर नहीं करना है, काउंटर तो बॉलर ने करना है। उसको स्विंग नहीं मिल रही है, वो सीम पे चला जाएगा, सीम नहीं मिल रही है, स्विंग करेगा। तो ये आई थिंक मुझे ऐसा लगता है कि ये बहाना नहीं होना चाहिए, आपको काउंटर ये करना चाहिए। हाँ, एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए। आप देखिए आखिरी 4 ओवर फिर कौन खेल रहा है?
شہین اور حارث رؤف. اگر یہی امام اور فخر اوپر سے اگر یہ کھیل لیں گے, 4 ڈاٹ بال بھی کھیل لیں گے, 2 رن بھی بنا لیں گے, تو ہم سب کے لیے بہتر ہوگا, پوری ٹیم کے لیے. جتنا یہ اسٹے کریں گے اتنا ہمارا مڈل آرڈر اور اسٹرانگ کھیلے گا. ان کو جتنے کم اوور ملیں گے اتنا فائر ورک آپ کو ملے گا. جتنا ٹائم ان کو ارلی آن ملے گا تو پھر ہم اسٹرگل ہی کریں گے, کیونکہ پھر کچھ اب تھنکنگ ہوتی ہے ہر پلیئرز کی کہ میری 10 اوور پہلے باری آئے گی. آپ کو پرپیئرڈ بھی کیا جاتا ہے, ایسے ہی نیٹ میں پریکٹس بھی کرائی جاتی ہے کہ آپ کو 10 اوور ملیں گے, 5 ملیں گے. تو جب اس کو لمبا ٹائم پچ پہ سنگلز کے لیے ملتا ہے تو اس میں تھوڑا سا اسٹرگل ہوتا ہے. تو 280 اس گڈ ٹارگٹ تھا, لیکن ان کا ایکسپیرینس ویسا نہیں تھا. اگر ان کا ایکسپیرینس ہوتا یہ ٹارگٹ بہت ایزی ہوتا. یہ مین کوشچن ہے ہارون بھائی, میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا, یہ آپ سے کیونکہ آپ کنٹینیو کریں. یہ وہ ٹیم تھی جو کہ نسبتاً آسان حریف سمجھا جا رہا تھا, ہماری بالنگ اٹیک کا ایکسپیرینس بہت زیادہ تھا. اگر یہاں پر سری لنکا, بنگلہ دیش, افغانستان, ابھی میں وہ دگج پلیئرز یا دگج ٹیمز کے بارے میں بات نہیں کر رہا جو کہ انڈیا, آسٹریلیا, انگلینڈ ہے, 286 ٹارگٹ ان کے لیے کچھ نہیں تھا. ایک سیکنڈلی اور کہ اگر فیلڈنگ اچھی ہوتی تو ساؤتھ اسکیل کا اگر کیچ ہو جاتا سلپ میں تو یہ سچویشن اور ہوتی, ڈفرنٹ ہو جاتی. ایگزیکٹلی. پھر ہم 250 کے لیے بھی ہوتے کہ ہم کسی طریقے 250 کریں, نفسیاتی حد عبور کرتے ہیں. جو پازیٹیو چیزیں ہیں تو جب آپ جیتتے ہیں تو آپ اپنی کمیوں کو بھی دیکھیں. پازیٹیو تھاٹ تو ضرور ہوتے ہیں کہ ہم جیت گئے, لیکن جو مین چیز ہے آگے بڑی گیمز ہیں, آپ کے پاس بڑے بالرز آئیں گے, اچھے فیلڈرز آپ کو ملیں گے, تو پھر آپ کو یہ چانسز شاید نہ ملے, تو پھر ہم سٹرگل کریں گے. تو یہی چیز ہے کہ آپ اس کو کنٹینیو کریں اور اسٹے ان دا پیچ. دیکھیں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ کیونکہ ہر ٹیم, میں یہ فیل کرتا ہوں کہ جب آپ جیت رہے ہو نا اس وقت اپنی خامیوں کو پور کریں. بالکل ایسی بات. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے جیت تو آپ جاتے ہیں, لیکن اس میں آپ کی وہ کون سے ایشوز ہیں جو یہ بھی ڈسکس ہوئے کہ اوپنرز نے کیا رول پلے کرنا تھا اور کیا کیا, اور اسی طرح مڈل آرڈر نے جب اپنے آپ کو اسٹرانگ کر لیا, اسٹرینتھن کر لیا, اس کے بعد پھر 2 وکٹس یکے بعد دیگرے گرے, جس میں سعود شکیل کا شاٹ بھی میں فیل کرتا ہوں کہ اس وقت ٹائملی نہیں تھا. پھر اس کے بعد ٹھیک ہے اس سے پہلے چوکا مارا تھا رضوان نے, اور سیم ڈلیوری کے اوپر تھوڑا سا اور ان کا بیٹ کھل گیا جس کی وجہ سے وہ گیپ بنا اور بولڈ ہو گئے. تو اس کی وجہ سے جو آخر وقت میں جو ٹیل اینڈرز آ گئے, جس کی وجہ سے جو 4 سے 5 اوور کا جو بلاک ہوتا ہے جس میں آپ نے ریئل سینس میں ہٹ آؤٹ کرنا ہوتا ہے, رنز بنانے ہوتے ہیں, یہی چیز انگلینڈ نے بھی مس کی. انگلینڈ کے بھی آخر کے 4-5 اووروں میں جو ہے ان کی وہ ٹیل بیٹنگ کر رہی تھی. سو جب یہ ٹیم گیم ہو جانے کے بعد نا, جب ٹیم میٹنگز ہوتی ہیں نا, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ڈسکس ہوتی ہیں. ڈسکس ہونے کے بعد پھر آپ نیکسٹ میچ کے لیے جاتے ہیں اور یہ سوچتے ہیں کہ کیا کیا نہیں کیا. ایک چیز تو صاف نظر آ رہی ہے کہ جو ابھی تک کہ ہم نے یہ 2 میچز دیکھے ہیں کہ یہاں پر شام کو بیٹنگ کرنا بہتر ہے. مطلب سیکنڈ اننگ میں پچ امپروو ہو جاتی ہے, بال اچھا بیٹ پہ آتا ہے, بالنگ کرنا مشکل نہیں, کیونکہ میں بھی ڈیمپ نس آ جاتی ہے, تھوڑی سی اوس کا کوئی بھی ایلیمنٹ ہوگا جس سے بال تیزی سے. دوسرا یہ کہ میں نے دیکھا کہ جو نیا بال ہے جب صبح بیٹنگ ہوتی ہے تو وہ تھوڑا سا گرپ کرتا ہے. اگر تھوڑی سی پچ نرم بھی تھی آج, تھوڑی سی سافٹ تھی, ٹاپ اس کا اتنا ہارڈ نہیں تھا, لیکن ود دا پیسج آف ٹائم آپ دیکھیں گے جیسے ہی کچھ اوورز گزرے, جیسے ابھی رحمان نے کہا کہ 12 سے 13 اوور کے بعد آپ دیکھیں گے سٹروکس بھی لگنے شروع ہو گئے, آپ کی بیٹنگ بھی ہو گئی. ٹھیک ہے ان کی انیکسپیرینس بولنگ تھی, میں مانتا ہوں. سو یہی وہ چیز یہ ہائی لائٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ جب سامنے آپ کی ایکسپیرینس بولنگ ہوگی اور اگر آپ کے 3 سے 4 پلیئر آؤٹ ہو گئے 30 یا 40 رن کے اوپر, دین اس کے بعد سروائیو کرنا کتنا آسان ہوگا آگے, وہ دیکھنے والی بات. بالکل وہی دیکھنے والی بات ہے. لیکن ہارون صاحب یہاں پر ہمیں کریڈٹ نیدرلینڈ کی بیٹنگ کو بھی دینا پڑے گا, جو سٹارٹ انہوں نے لیا تھا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایسی ٹیمز جو کہ اس طرح کے ٹورنامنٹس میں, مجھے لگتا ہے کہ وہ آج کچھ ہارے نہیں ہیں, انہوں نے بالنگ بھی اچھی کی, پاکستانی جیسی ٹیم کو 10 وکٹس لیں, اس کے بعد ان کو اٹیک بھی کیا, 10-15 اوورز تک وہ اچھا کھیلتے رہے, 25 اوورز کے بعد ان کی جو ہے نا کولیپس شروع ہوا. نیدرلینڈز کی بیٹنگ کو آپ کیسے ریٹ کرتے ہیں؟ بیس ڈی لیڈ کی بات کریں یا وکرمجیت سنگھ. یہی وہ چیز جو ہم ڈسکس کر رہے تھے, بیکاز ان کا ایکسپوجر اتنا نہیں ہے انٹرنیشنل لیول کے اوپر, ٹاپ ٹیمز کے خلاف اتنا نہیں کھیلے ہوئے, اور خاص طور پر 50 اوورز کی کرکٹ ایک بالکل ڈفرینٹ کرکٹ ہے. یہی اگر T20 میں آپ چلے جاتے تو انہوں نے یہ میچ جیت جانا. بالکل ایسی ہے, کیونکہ 50 اوور میں وہ لوگ پیچز میں اچھا کھیلتے ہیں, بولنگ میں بھی پیچز میں وہ اچھا کرتے ہیں. تو وہی دیکھا جو ان کا پیچ اچھا آیا ہوا تھا اس میں ان کے بیٹسمین جو ہے وہ رنز کر گئے, لیکن پاکستان نے جب کم بیک کرنا تھا, جب وکٹس لینے کی ضرورت پڑی تو پاکستانی بولرز نے وکٹ لیے. پاکستان نے آج ٹائٹ بولنگ کی, ایسا نہیں ہے کہ ان کو, لیکن ڈیلیڈر نے بہت ہی اچھی بیٹنگ کی, وہ آئی تھنک اسٹینڈ آؤٹ تھا. پھر سنگھ نے جو شروع میں, ٹھیک ہے اس کی ٹیکنیک اتنی اچھی نہیں ہے, اس کا ہینڈ آئی کوآرڈینیشن اتنا اچھا ہے کہ وہ تھرو دا لائن بڑا اچھا کھیلتا ہے, اور وہ پرابلی وہ بال تھوڑی سی نیچی بھی رہ گئی اور گگلی تھی پرابلی, تو وہ اس کو لیگ بریک سمجھ کے مارنے گیا.
जिसकी वजह से गेंद जो है वो बाउंड्री लाइन पार नहीं Vital की. wicket उससे होगी पहले शादाब उसने पहले छक्का मारा था उसको, क्योंकि वो लेग ब्रेक थी और उसको मार दिया. ये उसने राउंड द विकेट आए गुगली की थी. सो वो जो उसको थोड़ा सा लेट वो समझा और गेंद थोड़ी सी नीचे भी रही. सो मेरे अपने नज़दीक जो मैं फील करता हूँ कि ये इसने नीदरलैंड ने काफ़ी कुछ सीखा है इससे, और उनकी अपनी परफॉर्मेंसेस वो इसी तरह गेज करेंगे कि हमने पाकिस्तान के खिलाफ उनको आउट किया और हम उनके पास 205 तक भी चले गए और हम आगे भी जा सकते थे. तो आई थिंक ये उनके लिए अचीवमेंट है, आगे उनको हेल्प करेगा. हम लोग अगर हारिस रऊफ की 3 विकेटों की बात करें, हसन अली की 2 विकेटें, लेकिन साथ ही साथ हमें अपने पावर प्ले के जो नीदरलैंड की बॉलिंग थी उसको भी देखना होगा. आर्यन दत्त ने जिस तरीके से पहला ओवर करवाया, उसके बाद हम लोग खुद देख रहे थे कि ये पहला ओवर है और ये सिचुएशन हमें डगमग होती हुई नजर आ रही है. उसको पहले ओवर में भी वैसा ही टर्न मिला, उसको लास्ट जो ओवर उन्होंने किए, और कैप्टन की बड़ी वो एक ब्रेव डिसीजन होता है कि जब आखिरी 4-5 ओवर हो तो आप स्पिनर से बॉल कराते हैं. तो इसलिए कि उसको हेल्प मिल रही थी, सेकेंडली कि हमारी वो बैटिंग नहीं खेल रही थी. ये वहां स्ट्रगल करते, अगर मिडल ऑर्डर में हमारी बैटिंग स्टे करती तो फिर यही स्पिनर हमें 20-20 रन भी देता है एक ओवर में. ये हो सकता है 15, बहुत डिफरेंस हो जाता है. जब आप 300 रन है, एक ओवर 20 का लगे तो 320 पे टारगेट चला जाता है, और ये बैटिंग में अपोजिशन के ऊपर प्रेशर जाता ही जाता है. जब आखिरी 5 ओवर में आप 60-70 रन बनाते हैं ना, तो अपोजिशन माइंडली थक जाती है. तो वो उन पे वो स्ट्रेस जाता है कि इतने रन पड़ गए, फील्डिंग में उनको तेज भागना पड़ता है, तो ये बहुत फर्क पड़ता है. तो लेकिन ये है कि अभी फर्स्ट गेम था, लेकिन जो हमारी बॉलिंग ने, हारिस रऊफ ने उनको 25 ओवर के बाद अपनी पेस से भगाया. उसने रिवर्स स्विंग भी किया और अपनी पेस को ऐसा जनरेट किया कि वो बैकफुट हो गए थे, जिसकी वजह से उसको विकेट्स मिली. अगर उस वक्त उसको 2-3 बाउंड्री लग जाती फिर भी हम स्ट्रगल कर सकते थे, लेकिन उसने पेस इतनी अच्छी की कि जिसकी वजह से ये विकेट्स मिली और बाकी बॉलर्स को भी उसके साथ उसको साथ दिया. लेकिन हसन अली इज गुड थिंग कि हसन अली का अच्छा कमबैक था. फर्स्ट गेम उसने वर्ल्ड कप का बहुत अच्छा खेला है, फर्स्ट ओवर में भी विकेट ली, एंड में भी आके कि रिवर्स हो रहा है कि जो हमें आगे जरूरत पड़ेगी, क्योंकि अगर रिवर्स नहीं होगा ना हमारे इन 4-3 बॉलर्स का, तो इसका मतलब है कि 350 रन का टारगेट भी चेस कर सकती है कोई भी टीम. लेकिन रिवर्स मिलेगा तो इनकी यॉर्कर, इनकी स्ट्रेंथ ये बहुत अच्छी है. और फैजान आज मतलब यानी कि साउथ शकील की भी 50 देखने वाली थी, रिजवान की 50 भी देखने वाली थी. प्रोड्यूसर साहब अगर तो मौका है तो गरीबा जाने और फिर हमें जरा दिखाइए कि रिजवान की 50 और साउथ की 50 कैसी थी. चले अभी मेरे ख्याल वो अलाइन कर रही है चीजें. हम बात कर लेते हैं, बैटिंग की बात हो रही थी साउथ शकील की और रिजवान की. मैं बाबर की तरफ आना चाहूंगा. एज ए बैटर मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ कि इस तरह के पिचेस पे, एशियन पिचेस पे स्वीप शॉट कितना कारआमद होता है, और जहां तक मुझे लगता है बाबर आजम के पास हर शॉट है लेकिन स्वीप शॉट अभी तक उस तरह की नहीं है जो होनी चाहिए. तो इसको आप कैसे देखते हैं? मैं फील करता हूँ कि बाबर को भी ऐसे शॉट्स की जरूरत नहीं है. जब वो दूसरी एरियाज में इतना अच्छा खेल रहा है और वो अपना 110 का या 105 का स्ट्राइक रेट मेंटेन कर रहा है, तो आई डोंट थिंक सो कि उसको हम इस चीज के ऊपर लेके जाएंगे. आई थिंक जब जरूरत पड़ती है तो स्वीप भी खेलता है, ऐसे नहीं कि वो नहीं खेलता. लेकिन मैं ये फील करता हूँ कि इस पिच के ऊपर थोड़ा जो उसने बॉल को रीड किया वो शॉर्ट बॉल थी, लेकिन प्रॉब्ली वो थोड़ी सी तेज आई, ऊंची आ गई और उसने उसको मिस टाइम किया. देखिए बैट्समैन आउट भी होते हैं, ऐसा नहीं हो सकता कि अगर वो गलत शॉट नहीं खेलेगा तो फिर के वो बैट्समैन तो नहीं खिलाएगा ना, हर वक्त तो 100 नहीं कर सकता. लेकिन एक चीज जो अच्छी देखने में ये आई कि अगर बाबर जैसे जिनके ऊपर आप डिपेंड कर रहे होते हैं, अगर वो आउट हो जाएं और बाद वाले खिलाड़ी आके उसको कॉम्पनसेट कर दें, ये गेम नाम ही इसी चीज का, इसलिए 11 खिलाड़ी जाते हैं. सो आई थिंक सऊद ने अच्छा इम्पैक्ट शो किया. पहला मैच था, इट्स टू अर्ली टू से कि जी आगे जाके क्या होगा, लेकिन आई थिंक उसने एक अच्छा अपना कॉन्फिडेंस शो किया और उसने जो भी सिचुएशन थी, जैसी भी बॉलिंग थी, उसने आके आप देखेंगे उसने रनर बॉल से ज्यादा खेला. तो शुरू में ही लेते हुए अगर हम देखते हैं तो उसमें अच्छा खासा उसने 9 चौके और 1 छक्का वो जो फ्री हिट पे उन्होंने मारा था. और रहमान भाई इसकी बात कर रहे थे कि वो 9 बॉल वहां पर लेना, इसी के ऊपर मैं आपको बताऊं कि इससे पहले तक जो सऊद शकील का स्ट्राइक रेट था ना, इससे पहले वो 70 था वनडे में. सो 90 के स्ट्राइक रेट से वो खेला, तो इट मींस कि उसने अपने आप को अडेप्ट करने की कोशिश की अपनी शॉट्स, यानी फ्रॉम टेस्ट क्रिकेट टू वनडे क्रिकेट. उसको पता है कि डिमांड क्या है वनडे क्रिकेट की. इस पे इसने आके आई थिंक जिस तरीके से उसने प्रेशर को लिया, नंबर 5 वो बहुत इंपॉर्टेंट है इन द चेजिंग साइड. अगर आप देखें तो वो नंबर इफ्तिखार का और साउथ का वो एज ए फिनिशर यूज होगा. और यहाँ पर जैसे अगर हम पहले बारी ले रहे हैं तो उस चीज को इनिंग्स को फिनिश करने में अच्छे से
وہ ہوگا, اور انہوں نے آج جیسے سے پرفارم کیا ہے. ڈپینڈ کرتا ہے, یہ ساری چیزیں ڈپینڈ کرتی ہیں. اگر تو ارلی وکٹس گرتی ہیں تو اس کو اس کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. بالکل ایسے ہی. اگر ارلی وکٹس نہیں گرتی اور اس کی باری 35 اوورز کے بعد آتی ہے تو ڈفرنٹ رول ہو جاتا ہے. ان کا رول ڈفرنٹ ہو جاتا ہے obviously. ایگزیکٹلی, وہ اپنے رول کو سمجھنے کے بعد پریزنس آف مائنڈ کی ہم بات کر رہے تھے. بالکل ایسا ہی ہے کہ اس نے کھیلنے کے بعد اس کو پہلے آئیڈیا تھا کہ 3 فیلڈر ہیں اندر, پھر اس نے جب کھیلا تو فوراً اس کے بعد اس نے کہا کہ 3 ہے کیونکہ مجھے فری ہٹ کا بھی چانس ملے. اس کے بعد اس کا کانفیڈنس لیول بڑھ گیا تھا. لیکن سب سے اچھی بات تھی کہ اس کا فرسٹ گیم پہلا ورلڈ کپ, جس طرح اس نے کانفیڈنس شو کیا, 3 وکٹیں گری ہیں, آپ انڈر پریشر ہوتے ہیں, لیکن اس نے آتے جیسے اپنے سٹوکس کھیلے ہیں, اس کو یہی لگ رہا تھا کہ یہ ویل سیٹ ہے. لیکن یہ پاکستان کے لیے اچھی بات ہے کہ پاکستان کو نمبر 5 ایک اچھا لیفٹی بیٹسمین ملا ہے کہ جو آپ کو کسی بھی سچویشن میں, اس کے پاس سٹوکس ہیں, وہ یہ نہیں ہے کہ آ کے وہ پھنس گیا ہے, وہ سنگلز کی طرف جا رہا ہے, ڈاٹ بالز کھیل رہا ہے, وہ اپنے اسٹرائک کو چلا رہا ہے, سنگلز بھی کر رہا ہے جہاں اس کو بال مل رہی ہے, اس لیے رضوان اس کے ساتھ کمفرٹیبل تھے. ایگزیکٹلی, جب آپ پچ پہ آتے ہیں, جب سنگلز بنانے شروع کرتے ہیں نا, تو اس سے بالر پیچھے ضرور ہوتا ہے. باؤنڈری ایک ڈفرنٹ چیز ہے, سنگل سکور بورڈ کو زیادہ تیز چلاتا ہے. اور اس سے آج یہ بات بھی پتہ چلی کہ رضوان اور اس ساؤتھ کا جو کمبینیشن ہے, مطلب وہ ایک اچھا پرفارم کر سکتا ہے جب دونوں ایک ساتھ کریز پر اکٹھے ہوں. اس کا سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, دیکھیں نا, لیفٹ ہینڈ رائٹ ہینڈ جب کمبینیشن آ جائے نا تو بیٹسمین اور فیلڈرز ڈسٹرب ہوتے ہیں. جب آپ لیفٹ ہینڈ کے اوپر آئے تو آپ کی ڈفرنٹ فیلڈ ہوگی, بالر نے اپنی لائن چینج کرنی ہے, ویری نیکسٹ بال پہ اگر آپ نے سنگل لے لیا, اس نے رائٹ ہینڈ کے لیے اپنی لائن کو چینج کرنا. 6 سنگلز بھی بنتے ہیں نا ایک اوور میں, تو 3 دفعہ انہوں نے چینج کرنا, اگلے اوور میں پھر 3 دفعہ چینج ہونا. تو یہ فیلڈنگ کو بھی ڈسٹرب کرتی ہے, بالرز کو بھی ڈسٹرب, ان کی لائن